बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मौसम सरमा की ठंडी हवा जोरों पर थी। मर्द, औरतें, बच्चे और बूढ़े, दुकानदार और गाहक, आजर और मजदूर ऊनी मलबूसात पहने अपने अपने कामों में मसरूफ थे। इस दौरान अपनी बिल्डिंग की चौथी मंजिल पर बैठे बुजुर्ग का जी चाहा कि वो भी कायनात के फितरती हुस्न का नजारा करे। चनाचा वो अपनी व्हील चेयर को शीशे की विंडो के करीब ले आया और साफो शफाफ नीलगू आसमान पर तैरने वाले सूरज की तपश से अपने सर्द जिस्म को गरमाने लगा। और जो ही कोई सफेद बदली सूरज के सामने आती तो उसका दिल कमला जाता, और जब वो पीछे हट जाती तो उसका दिल बाग बाग हो जाता। और मेरे मौला तेरा लाख लाख शुक्र है का तराना अलापने लगता। इस दौरान वो बर्क रफ्तार कारों और सवारियों से भरी हुई बसों और पुररौनक दुकानों की तरफ देखने लगा। अभी वो इस खुशनुमा मंजर का नजारा कर ही रहा था कि अचानक उसकी निगाह सामने वाली बिल्डिंग की छठी मंजिल के बैरूनी हिस्से पर पड़ी, जहां एक मजदूर उसे जमीन व आसमान के दरमियान लटकता हुआ यूं नजर आया कि वो जमीन पर औंधा गिरने वाला है। उसने देखा कि इस बेचारे ने हलाल लुकमे की पेट की आग बुझाने के लिए कमान से अपनी कमर बांधी हुई है और इसके जरिए 8वीं मंजिल से लटक कर छठी मंजिल के बैरूनी हिस्से की रगड़ाई कर रहा है। और खून मुंजमद कर देने वाली शदीद ठंडी हवा इसके जिस्म से आर पार हो रही है। उसे एक हाथ से कमंद पकड़े और दूसरे हाथ से रगड़ाई करते देखकर उस बूढ़े बुजुर्ग का दिल हिल गया कि खुदा ना खास्ता अगर कमंद टूट गई या सर्दी की वजह से इसका हाथ छूट गया तो ये मस्कीन औंधा गिर पड़ेगा और इसका मनका टूट जाएगा। लिहाजा उस बुजुर्ग ने अल्लाह से दुआ मांगनी शुरू की कि वो उसे खैर आफियत से मंजिल मकसूद तक पहुंचने की तौफीक अता फरमाए। मस्कीन मजदूर कमंद को दोनों हाथों से थामता हुआ हाँपता कांपता आहिस्ता आहिस्ता 8वीं मंजिल की तरफ चढ़ने लगा। इस दौरान उसके हाथ सुर्ख और सर्द हो रहे थे और बदन कांप रहा था। अगर रहमत खुदाबंदी उसका साथ ना देती तो उसके हाथ से कमंद छूट या टूट जाती और इसका जमीन व आसमान के दरमियान लटकता हुआ बदन धड़म से जमीन पर गिर पड़ना था। बहरहाल अल्लाह ने उसे सलामती के साथ 8वीं मंजिल तक पहुंचाया और फिर वो नीचे उतरकर अपनी कारकर्दगी की ऊंदगी देखने लगा और अगले दिन के काम का प्रोग्राम बनाने लगा। सारा दिन काम करने की वजह से उस मस्कीन के अज़ाए बदन चूर चूर हो चुके थे और ये थोड़ी देर सुस्ताना चाहता ही था कि मगरब की अजान हो गई तो ये करीब वाली मस्जिद में नमाज पढ़ने चला गया। इधर बूढ़े बुजुर्ग ने भी नमाज मगरब की तैयारी शुरू कर दी। इस सिलसिले में उसकी नौजवान पोती ने उसकी मदद की। उसने इसे वजू कराया और इसकी व्हील चेयर को किबला रुख कर दिया। बूढ़े बुजुर्ग ने अपनी नातवानी और कमजोरी की वजह से कुर्सी पर ही अपने कमरे में नमाज अदा की और दोबारा अपनी व्हील चेयर को शीशे की विंडो के सामने करके बैठ गया। मस्कीन मजदूर की राह तकने लगा। इसे इस बात से बड़ी खुशी हुई कि नौजवान मस्कीन ने अपनी थकावट को बालाए ताक रख कर अल्लाह का हक भी अदा किया और अपने अजर की खैरखाही में भी कोई कसर ना छोड़ी। चनाचा उसने देखा कि नौजवान मस्कीन मजदूर मस्जिद से निकलकर बिल्डिंग के सामने बेकार लकड़ी के टुकड़े और दरख्तों के खुश्क पत्ते और सूखी घास के तिनके इकट्ठे करके उसे आग लगा रहा है ताकि उसे ताप कर अपने ठिठुरते बदन को हरारत पहुंचा सके और इसके अंगारों से अपनी ठंडी और अबतर ख्वाबगाह को गर्म कर सके। अभी वो बेचारा आग सेकने बैठा ही था कि उसके सामने एक लंबी कार आकर खड़ी हुई और उसे एक ढोल नमा पेट और गंजे सर वाला साहूकार बाहर निकला और उसने हकारत के साथ उस मस्कीन मजदूर को देखा और बोला, तू कितनी देर से आग ताप रहा है? मुझे यकीन है कि तू सारा दिन आग ही तापता रहा है और जरा बराबर काम नहीं किया। मजदूर ने कहा, नहीं जनाब, अगर आप दिन को चक्कर लगा लेते और मुझे काम करते देख लेते तो आपको यकीन आ जाता कि मैंने बहुत सा काम किया है। आजर ने कहा, तुम मेरे साथ बहस करते हो और मुझे बेवकूफ बनाते हो। मजदूर ने कहा, नहीं जनाब,
میں سچ اور حق بات کہتا ہوں اور سوائے اللہ کے کسی سے نہیں ڈرتا۔ آج اور غصے سے چنگاڑتے ہوئے، آج سے تو کام سے فارغ ہے، آئندہ یہاں کام کرنے نہ آنا، یہاں سے چلا جا اور کسی دوسرے کو بیوقوف بنا۔ مزدور نے کہا اللہ تجھے سلامت رکھے، میرا گمان یہ تھا کہ آپ آ کر کام دیکھیں گے اور جو کمی رہ گئی ہے اس کے متعلق ہدایات دیں گے اور میرے حال پر ترس کھائیں گے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ آپ نے ابھی تک نماز بھی ادا نہیں کی اور کام بھی نہیں دیکھا۔ آج جب چنگاڑتے ہوئے نکل جا یہاں سے، میں دیکھوں گا تجھے میرے علاوہ کون مزدوری پر رکھے گا۔ مزدور نے کہا اللہ روزی دینے والا ہے اور وہی فراہم کرے گا، بندہ کچھ نہیں دے سکتا۔ یہ کہہ کر اس نے سلگتی ہوئی آگ چھوڑ دی اور بغیر مزدوری لیے چل پڑا۔ اس کے پاس تن کے کپڑوں کے علاوہ کچھ نہ تھا اور یہی کپڑے اس کا اوڑھنا بچھونا تھا۔ اس نے کچی اور ٹھنڈی کوٹری کو الوداع کہا اور خالی ہاتھ چل پڑا۔ بوڑھے بزرگ نے یہ منظر اپنی آنکھوں سے دیکھا اور اپنے کانوں سے سنا، اور اس کے بدن میں حرارت پیدا ہوئی اور وہ اس صورتحال کو برداشت نہ کر سکا۔ اس نے اپنی نوجوان پوتی کو آواز دی بیٹی ادھر آؤ، اور اس نوجوان کو بلاؤ جو سڑک کے کنارے کنارے جا رہا ہے۔ پوتی نے کہا دادا جان، میں اسے کیسے بلا سکتی ہوں، وہ تو اجنبی نوجوان ہے۔ دادا نے کہا بیٹی جلدی کرو ورنہ وہ آنکھوں سے اوجھل ہو جائے گا۔ نوجوان پوتی الیکٹرک سیڑھی کے ذریعے جلدی سے نیچے اتری اور مسکین مزدور کے پیچھے تیزی سے دوڑنے لگی اور اسے راستے پر جا لیا اور اسے کہنے لگی معاف کرنا مسلمان برادر، میرا دادا آپ سے ملنا چاہتا ہے، آپ اس کے پاس چلیں۔ نوجوان حیرانی سے مجھ سے ملنا چاہتا ہے، حالانکہ میرا اسے تعارف ہی نہیں۔ معاف کرنا بہن، وہ کہاں ہے اور مجھے کیسے جانتا ہے؟ لڑکی وہ آپ کو جانتا ہے اور آپ سے ملنا چاہتا ہے۔ نوجوان نے انتہائی شرمندگی کے ساتھ اس لڑکی کے آگے چلنا شروع کر دیا۔ جب وہ بوڑھے بزرگ کی بلڈنگ کے دروازے پر پہنچا تو اس نے لطیف سی مسکراہٹ کے ساتھ اس کا استقبال کیا اور کہا نوجوان میرے قریب آ کر بیٹھو اور مجھے اپنا ماجرا سناؤ۔ نوجوان نے کہا محترم، آپ مجھے پہلے کبھی نظر نہیں آئے، آپ مجھے کیسے جانتے ہیں؟ بزرگ نے کہا میں آپ کو اس دن سے جانتا ہوں جس دن سے آپ نے اس نئی بلڈنگ کا کام شروع کیا تھا۔ نوجوان نے کہا چند منٹ پہلے جو کچھ ہوا آپ کو اس کا علم ہے؟ بزرگ نے کہا ہاں، اور اسی لیے تو میں نے آپ کو بلا بھیجا ہے۔ نوجوان نے سر نیچے جھکا لیا اور اس کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے اور وہ یوں گویا ہوا اے محترم بزرگ، میری سمجھ میں نہیں آ رہا کہ میں آپ کو کیا بتاؤں۔ میں حلال روزی کی تلاش کرنے کی غرض سے اسلامی عربی ملک چھوڑ کر یہاں آیا ہوں۔ بیمار والد اور بوڑھی والدہ اور بہنوں کا واحد کفیل ہوں۔ میں اپنی محنت کی اجرت کو اپنے اوپر خرچ کرنے کی بجائے ان کی طرف بھیجتا ہوں، اور اس سلسلے میں جتنی مشقت برداشت کرتا ہوں اس کا آپ کو خوب علم ہو چکا ہے۔ مجھے اس سلسلے میں جتنی مشقت اٹھانی پڑتی ہے اس کا شکوہ کرنا حرام سمجھتا ہوں، لیکن مجھے دکھ اس بات کا ہے کہ اس طرح سے حلال روزی کمانے والے کو حقارت کی نگاہ سے دیکھا جاتا ہے اور اس کے ساتھ گھٹیا سلوک کیا جاتا ہے، اور یہ گھٹیا سلوک کرنے والے کوئی کافر یا ملحد نہیں بلکہ ہمارے مسلمان سیٹھ ہی ہیں۔ محترم بزرگ، اگر میں حرام طریقے سے روزی کمانا چاہتا تو مجھے وہ سہولت میسر آ سکتی تھی کہ بہت سارے منشیات فروشوں نے منشیات فروخت کرنے کے عوض مجھے بھاری بھرکم رقم اور مراد کا لالچ دیا، اور کتنی ساری بدکار عورتوں نے مجھے ورگلا کر اللہ کی اطاعت سے پھیرنا چاہا، لیکن میں نے ان کے ہاتھ جھٹک دیے، اور کتنے سارے ڈاکوؤں نے مجھے مالداروں کے مال اور ان کی عزتوں پر ڈاکہ ڈالنے کی ترغیب دی اور مجھے اپنا ساتھی بنانا چاہا، لیکن میں ان کا ساتھی نہ بنا، اور جب کبھی وہ مجھے ملتے تو میں ان سے کنی کترا کر اللہ کے گھر میں عبادت کے لیے چلا جاتا اور وہاں جا کر دعا کرتا کہ اے اللہ مجھے حلال روزی عطا فرما، کیونکہ میں حرام نہیں کھانا چاہتا۔ اس کے بعد میں قرآن کی تلاوت کرتا
और अपने दिल में सुकून महसूस करता और रोजी कमाने के लिए निकल पड़ता और इसकी खातर हलाले कसम में आर महसूस ना करता। अगरचा लोग इसे कितना ही हकीर समझते हों और कम मजदूरी की वजह से इसके करीब ना जाते हों। इसी दौरान शेख ने अपनी पोती से ईशा का खाना लाने का हुक्म दिया। वो फौरन खाना लेकर अपने दादा जान के पास हाजिर हो गई। हालांकि वो अजनबी नौजवान की अपने घर में मौजूदगी की वजह से परेशान भी थी, लेकिन शेख ने नौजवान मजदूर को अपने साथ खाना तनावल करने की दावत दी। जब नौजवान ने खाना खा लिया तो अल्लाह का शुक्र अदा किया और वापस जाने की इजाजत तलब की, लेकिन शेख ने उसे अपने पास बिठा लिया और उसे मीठी और नरम गुफ्तगू करते हुए कहा, ए नौजवान, तूने ये जो बातें की हैं अगर सच और हक हैं तो तू बेहतरीन मुसलमान है और मैं चाहता हूं कि तेरे साथ रिश्तेदारी कायम कर लूं। नौजवान ने यह सुना तो उसका मुंह खुला रह गया, क्योंकि ना तो उसके पास कोई आला तलीमी डिग्री थी और ना उसके पास दौलत के अंबार थे और ना ही वह किसी आला अदना दर्जे की कोठी का मालिक था और ना ही उसका कुनबा कबीला यहां मौजूद था। उसने नहायत हैरानी से पूछा, ए शेख, आप किससे मेरी शादी करना चाहते हैं? शेख ने कहा, ए मेरे बेटे, दुनिया की ज़ेबो ज़ीनत पर तफाखर ने इंसानों की कदर कीमत मिटा दी है, जिसकी पादाश में अल्लाह ने हमें भुला दिया है। ऐ मेरे बेटे, मैं तेरी शादी अपनी पोती से करना चाहता हूं ताकि वो इस दुनिया में तेरी तन्हाई और वहशत में तेरी मावन हो। नौजवान इसको यूं सुन रहा था कि गोया वो ख्वाब देख रहा हो। उसने अपनी आंखों पर अच्छी तरह हाथ फेरा और उसे हकीकत समझते हुए बोला, ये कैसे और कहां और कब होगा? शेख ने कहा, इंशाल्लाह सुबह हम रजिस्ट्रार को बुलाकर अकद रजिस्टर करवा लेंगे। आप यहां रात बसर करें, लेकिन अकद से पहले लड़की से उसकी मुवाफकत जरूरी है। इसके बाद शेख ने अपनी पोती को बुलाया और पूछा, बेटी, इस नौजवान से शादी के मुतल्लिक तेरी क्या राय है? उसने हया से अपनी आंखें जमीन पर गाड़ दी और खामोशी से रजामंदी का इजहार कर दिया।